औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बिल्कुल खैरियत आफियत से होंगे। अच्छा, आज मैं आपसे कुछ ऐसे कलामात शेयर करने वाली हूँ जो कि हम आम ज़िंदगी में इस तरह से बोल लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि हमने इन जगहों पर और हमारी ज़िंदगी में अगर ये कुछ हो गया है तो हमने किस तरह से, क्या कलामात अल्लाह ताला ने हमें बताए हैं और हमने किस तरह से उन्हें अदा करना है। ये हम अगर आम ज़िंदगी में भी अपने बच्चों के साथ इन्हें शुरू करें और इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करें कि अपनी ज़िंदगियों में ही कि किस किस मौके पर हमने क्या क्या अल्फाज बोलने हैं और किन किन जुमलों का हमने इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हमने कोई भी काम शुरू करना है, कुछ भी हो, हमने खाना शुरू करना है, कोई भी काम की शुरुआत करनी है तो हमने बिस्मिल्लाह से शुरू करना है। बिस्मिल्लाह क्या होता है? शुरू अल्लाह के नाम से। तो हमने अल्लाह का नाम लेकर ही हर चीज़ को शुरू करना है। अच्छा, इसके बाद अगर आपको छींक आती है तो देखें, जब हमें छींक आती है तो इस तरह होता है कि हमारा पूरी जो बॉडी का सिस्टम होता है ना, वो सब कुछ रुक जाता है। वो रुक जाता है और इवन के जो हमारी हार्ट बीट होती है वो भी रुक जाती है। और इसके बाद छींक आने के बाद जो आपको ज़िंदगी मिली होती है ना, वो समझें कि एक आपको नई ज़िंदगी मिली होती है। और जब छींक आए तो इस पर हमें क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह क्या? हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला का उस वक्त शुक्र अदा कर रहे होते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें नई ज़िंदगी अता की। क्योंकि छींक एक ऐसा अमल है जिसमें हमारा जो बॉडी का सिस्टम होता है वो तमाम का तमाम सिस्टम रुक जाता है। उसके बाद अल्लाह के नाम पर आप कुछ भी दें और अल्लाह की राह में हम कुछ भी खर्च कर रहे हों तो हम वो क्या होता है? फ़ी सबीलिल्लाह। हम फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह ताला की राह में वो चीज़ खर्च कर रहे होते हैं या वो चीज़ दे रहे होते हैं। और अगर हमने कोई काम शुरू करना है, कोई भी हमारा इरादा हो कोई भी काम करने का, या दुनियावी हो, आखिरत के लिहाज से हो कुछ, या हमारा इरादा हो कोई भी काम करने का, किसी भी लिहाज से वो हो सकता है, तो हमने उस काम के लिए इंशाअल्लाह ज़रूर कहना है। इंशाअल्लाह मतलब कि अगर अल्लाह ने चाहा तो फिर हम ये काम ज़रूर करेंगे कि अल्लाह की इसमें मर्ज़ी, रज़ा, हर चीज़ शामिल हो तो इंशाअल्लाह ये काम ज़रूर होगा। अच्छा, कोई हम अच्छी ख़बर सुनते हैं, कोई अच्छी बात सुनते हैं तो फिर हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो इस तरह का जब हमारी कैफ़ियत हो, इस तरह की हमारी कंडीशन हो, तो हमने सुभान अल्लाह कहना है कि मतलब अल्लाह ताला पाक है और उसने हमें इतनी खुशी और इतना हमें जो वो चीज़ है अता की है, कि अल्लाह ताला की मतलब पाक ज़ात है और उसने हमें इतनी ज़्यादा खुशियों से नवाजा है, तो उस पर हमें सुभान अल्लाह कहना चाहिए। अगर कोई इंसान बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है या बहुत ज़्यादा दर्द में है तो वो या अल्लाह कहे, ए मेरे रब। अब ये देखें, जब हम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में होते हैं ना, जब हम बीमार हैं या बहुत ही अज़ियत में होते हैं तो हम या अल्लाह कह रहे होते हैं। ये एक होता है फितरी, गैर फितरी तौर पर होता है कि हमारे मुंह से या अल्लाह निकल रहा होता है, या फिर अम्मी, या जो कुछ भी हम अम्मा, या इस तरह से हमारे या दो लफ्ज़ निकलते हैं, या अल्लाह या फिर या अम्मी। तो ये दोनों रहम वाले रिश्ते हैं। मतलब कि अल्लाह से तो हमारा ताल्लुक़ इस तरह है ना कि अल्लाह 70 माँओं से भी ज़्यादा मोहब्बत कर रहा होता है। या तो हमारा रब उस वक्त हमारे मुंह से निकल रहा होता है, या हमारी माँ निकल रही होती है जो कि हमें बहुत शिद्दत से प्यार करती है। अच्छा, अगर आपने किसी की कोई तारीफ़ करनी हो, जो कि आजकल के ज़माने में बहुत ही कम लोग इस तरह से करते हैं, हालांकि हमें अगर किसी की कोई अच्छी चीज़ देखी है, किसी की कोई पसंद आई है, या हमें दिली तौर पर कोई चीज़ पसंद आ रही है तो हमें माशाअल्लाह लाज़मी कहना चाहिए। और बहुत ही मैं कहती हूँ ये गलत बात है कि अगर आपको कोई चीज़ पसंद आई है, अगर आपको किसी की कोई चीज़ अच्छी लग रही है और आप उस पर माशाअल्लाह नहीं कहते तो वो क्या हसद में आ जाती है वो चीज़। मतलब आप अगर आपने माशाअल्लाह नहीं कहा तो वो चीज़ तो फिर आप हसद कर रहे हैं ना। तो इसलिए आपको हर चीज़ पर, अगर किसी की कोई चीज़ पसंद आई है, आपने किसी की तारीफ़ करनी है तो आपने क्या कहना है? माशाअल्लाह। अच्छा, जब आप सोकर उठें तो सबसे पहले हमारे ये कलामात होने चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं जिसने हमें सुलाया। जो नींद होती है हमारी वो आधी मौत होती है। मतलब नींद में हमें किसी चीज़ का कोई पता नहीं होता ना कि हम ज़िंदा हैं, हम इस दुनिया में हैं, इस दुनिया के क्या काम हो रहे हैं नहीं हो रहे, हम हर चीज़ से बाखबर होते हैं। तो फिर जैसे ही हम उठें तो हमें कहना चाहिए ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा कोई भी माबूद नहीं है और उसने ही जो है आपको सोकर ज़िंदा दोबारा उठाया है। अच्छा, किसी का आपने शुक्र अदा करना है
تو آپ نے کہنا ہے جزاک اللہ. ویسے عام طور پر یہاں پر کہا جاتا ہے تھینک یو، لیکن یہ ہم جو انگریزوں والے بن گئے ہیں نا، تو ذرا سا ہم نے اس چیز کو ہٹا کر اور تھوڑے سے جو اپنی ہمارے کلمات ہیں جس میں ہم اپنے رب سے ہم نے اپنا کنیکشن جب بڑھانا ہے نا، تو اپنے بچوں کے اندر یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کہ اگر آپ نے کسی کا شکریہ ادا کرنا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے جزاک اللہ، اور آپ نے کسی کی تعریف کرنی ہے تو کہنا ہے ماشاء اللہ. تو اس طرح سے نا چیخا ہے کہنا ہے الحمدللہ. کوئی کام کرنا ہے انشاءاللہ. اس طرح کی چیزیں اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں تاکہ آپ کے بچے بھی یہ چیزیں سیکھیں اور انہیں پتہ ہو کہ ہم نے کن کن جگہوں پر کیا کیا کہنا ہے. اور اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے بچوں کا کنیکشن دین سے اور اپنے رب سے تھوڑا قریب ہوگا. یہ چیزیں ہم نے خود ہی کرنی ہیں. پھر جب ہمارے بچے چلے جاتے ہیں یورپ کی طرف اور پھر جی وہ بالکل انگریزوں والے بچے بن رہے ہوتے ہیں، تو پھر ہمیں وہ بھی چیز چبھ رہی ہوتی ہے کہ نہیں ہمارے بچے تو اس طرف جا رہے ہیں، یہ ہے وہ. اصل میں ہم جو چیزیں خود نہیں کرتے تو پھر وہ ہمارے بچے کہاں سے کریں گے. سب سے پہلے تو ان چیزوں کو ہم نے کرنا ہے نا. جب ہم کریں گے تو پھر ہمارے بچے بھی وہ چیزیں کریں گے. جب ہم نہیں کریں گے تو پھر ہمارے بچے بھی وہ چیزیں نہیں کریں گے. اچھا، آپ نے کسی کو رخصت کرنا ہے، آپ کے بچے باہر جاتے ہیں، آپ کے شوہر جا رہے ہیں، کوئی بھی گھر کا فرد جا رہا ہے، مہمان جا رہے ہیں، کچھ بھی ہے، تو آپ نے فی امان اللہ کہنا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کی پناہ میں، اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں. اور یہ الفاظ ہر حال میں کہا کریں. کوئی بھی گھر سے آپ کے رخصت ہو رہا ہے، کوئی مسافر، کوئی آپ کے گھر میں گیسٹ آیا ہوا ہے، آپ کے بچے جا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں انہیں دیں. اب یہ امان اللہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کی منزل تک بحفاظت پہنچائیں. کوئی چیز آپ کو بری لگ رہی ہو یا ناگوارہ ہو رہی ہو یا ہمیں پسند نہیں ہوتی، تو ہمیں کہنا چاہیے نعوذ باللہ کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہیں ہم، استغفر اللہ اس پہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جو چیز ہمیں ناگوارہ ہوتی ہے، جو چیز ہمیں پسند نہیں آتی، تو پھر ہم اس پہ کیا کہتے ہیں نعوذ باللہ کہتے ہیں. اچھا، غلط کام پر ہمیں افسوس ہو رہا ہو، ہم نے کوئی غلطی کر لی ہو یا پھر ہم جس پر پچھتا رہے ہوں، تو ہم پھر کیا ہم کہتے ہیں کہ استغفر اللہ، کہ ہم اللہ تعالیٰ سے جو ہوتی ہے اپنی معافی مانگ رہے ہوتے ہیں. جو ہم نے کوئی غلط کام کیا ہے، جو ہم سے غلطی ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کر دیں ہمیں. تو استغفار سے بہتر کلمہ اور کوئی نہیں ہے. ویسے بھی ہمیں دن میں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے استغفر اللہ کہنا چاہیے، استغفار کرنا چاہیے اپنے گناہوں پر اور اپنی خطاؤں پر، کیونکہ ہم بہت گناہ گار ہیں. ہماری جو زندگی ہے اس میں ہم جانے انجانے میں بہت ساری غلطیاں، بہت ساری خطائیں کر جاتے ہیں. کسی کا ہم نے دل دکھا دیا، کسی کو ہم نے کوئی تکلیف دے دی، کسی کو اذیت دے دی. اللہ تعالیٰ کے حقوق کے علاوہ جو ہمارے بندوں کے ہیں ان میں بھی ہم سے بہت ساری غلطیاں ہو جاتی ہیں. تو ہمیں ہر وقت استغفر اللہ لازمی کہنا چاہیے. جب آپ کے کسی کی موت کی خبر سنیں تو آپ کو کہنا چاہیے انا و انا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور ہم نے واپس اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. اور یہ زندگی کی ایک حقیقت ہے. کوئی بھی انسان اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے رہنے کے لیے نہیں آیا. ہم اللہ تعالیٰ کی امانت ہیں اور ایک نہ ایک دن ہم نے واپس اپنے رب کے پاس جانا ہے. یہ دنیا عارضی ہے اور اس دنیا نے ختم ہونا ہے. مجھے امید ہے کہ جو میں نے کلمات آپ کو بتائے ہیں، ہم اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں گے، اپنے بچوں کو سکھائیں گے. ہم پہلے خود امپلیمنٹ کریں گے. اگر ہم خود امپلیمنٹ کریں گے تو ہمارے بچے بھی اس چیز کو سیکھیں گے اور وہ بھی اس چیز کو اپنی زندگی میں لے آئیں گے. پہلے آپ جو چیز خود کریں گے، آپ کے بچے آپ سے سیکھتے ہیں، تو بچے بھی وہی چیز کریں گے. جب آپ خود یہ چیز نہیں کریں گے تو پھر آپ کے بچے بھی یہ چیز نہیں کریں گے. اس لیے یہ ہماری فضول کی شکایات ہوتی ہیں کہ ہمارے بچے تو ہم اس طرح سے کریں لیکن ہمارے بچے اس طرح سے نہیں کر رہے. اب اس کی مثال میں آپ کو اس طرح سے دیتی ہوں کہ والدین نماز پڑھ رہے ہیں لیکن وہ بچے کو کہتے ہیں نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو، لیکن بچہ نماز پھر بھی نہیں پڑھتا، ضد کرتا ہے. تو پھر ہم بہت زیادہ ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں اور پھر ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اب ہم تو پڑھ رہے ہیں، ہم کہہ بھی رہے ہیں، اپنا ہم فرض ادا کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے بچے نہیں پڑھ رہے. لیکن آپ نے مایوس نہیں ہونا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں اور آپ یقین کریں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. آپ پڑھ رہے ہیں، آپ پڑھتے رہیں. آپ کے بچوں کے آگے سے نا وہ چیزیں گزر رہی ہے اور ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کا بچہ بھی نماز پڑھے گا انشاءاللہ. تو ہم نے جو یہ کلمات ہیں ان کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس چیز کرنے کی توفیق عطا کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.